साथियों, हक मौजूद। शुक्र क्या है? तसव्वुफ में शुक्र करने की बहुत बड़ी अहमियत है और उस शुक्र का रूहानी हाल पर बहुत बड़ा असर है। कभी आपने ये सोचा है कि हमारे पास जब सब कुछ होता है तो फिर भी हमारा दिल मुतमईन क्यों नहीं होता? और कभी आपने ये भी देखा होगा कि काफ़ी ऐसे लोग हैं जिनके पास बहुत कुछ थोड़ा है, बहुत थोड़ा कुछ है, लेकिन फिर भी वो पुरसुकून और मुतमईन जिंदगी गुजार रहे हैं। तो ये क्या है? यही शुक्र है। कुछ लोग थोड़ा सा पाकर फिर भी अपने आप को पुरसुकून रखते हैं, ये शुक्र का असर होता है। शुक्र का मतलब सिर्फ हर बात पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना काफी नहीं होता। जिस तरह देखा होगा आपने, कोई तकलीफ किसको पहुंचती है, फिर आप जब उससे पूछते हैं कि भाई क्या हाल है, तो वो कहता है भाई शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हालांकि वो शुक्र का हाल नहीं होता, वो शुक्र का हाल नहीं है। वो बस जुबान से कह रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का शुक्र है, लेकिन उसका हाल, उसका दिल, उसका पूरा का पूरा जो रूहानी सिस्टम है वो उस पर मुतमईन नहीं है, पूरा इत्मीनान नहीं है। तो इसको हम शुक्र नहीं कहते तसव्वुफ की लैंग्वेज में। तो शुक्र का मतलब होता है कि दिल से नेमत को मानना, जुबान से उसकी तारीफ करना और अमल से अल्लाह ताला की नाफरमानी न करना, ये शुक्र है। और शुक्र वो सिफत है जो दिल को शिकवा से और बेसुकूनी से पाक कर देता है। जिस तरह अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, ए बंदा अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हारी नेमतों में इजाफा कर दूंगा। हजरत जुनैद बगदादी रजी अल्लाह ताला अन्हु, उन्होंने फरमाया कि शुक्र ये है कि अल्लाह ताला ने आपको जो नेमत अता फरमाई है उसको गुनाह में इस्तेमाल ना करो। अब इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने जो हमें माल और दौलत दी हुई है वो भी अल्लाह ताला की एक नेमत है। अल्लाह ताला ने वो नेमत हमें अता फरमाई है, तो उस पैसे को, उस दौलत को गुनाह में इस्तेमाल ना करो, ये भी शुक्र है एक किस्म का। तो तसव्वुफ में शुक्र की बहुत बड़ी अहमियत है और सूफिया किराम हमें समझाते हैं कि अपने अंदर शुक्र का हाल कैसे पैदा करो। तो हम जब अपनी लाइफ स्टाइल को देखेंगे, अपने टाइम टेबल को देखेंगे, रोजमर्रा की जिंदगी के स्टाइल को देखेंगे, तो उसमें हमें ऐसे काफी मौके मिलते रहते हैं जो हम नोटिस में उन चीजों को नहीं लाते, निशानदेही हमसे नहीं हो पाती कि हम अगर उसमें शुक्र करेंगे तो अल्लाह ताला हमारे लिए नेमतों को भी बढ़ाएगा और हमारा रूहानी हाल मजबूत होगा। और हम लोग जो उसको नोटिस में नहीं लाते तो वो मौके जो है ना हमसे गुजर जाते हैं और हमसे वो मौके ज़ाया हो जाते हैं। जैसे मसलन आप सुबह को सवेर निकले, जैसे आप ज़माने में निकलेंगे तो आपके साथ जो लोग मिलेंगे वो कोई आपसे अजीब स्टाइल में बात करेगा, कोई आपसे गाली गलौज से बात करेगा, कोई किसी का रवैया नाबर्दाश्त होगा। तो और या देखेंगे आप कि वो आपके आगे से ऐसे गुजर जाएगा कि आपको चिढ़ लगेगी, या आपके सामने से धुआं करता हुआ जाएगा, या वो खामखा ओवर क्रॉसिंग करेगा। ये सारे जो भी उनके वर्ताव होते हैं वो हमें चिढ़ दिलाते हैं। तो इसी हाल पर सूफी को शुक्र करना है। इस हाल पर वो कैसे? वो महसूस करे कि अल्लाह ताला ने इन लोगों के अंदर, यानी ये लोग जाहिल हैं, ये जो लोग जिनके ये ऐसे रवैये हैं वो लोग जाहिल हैं, उनकी इस्लाह नहीं हुई, उनका किसी ने तज़किया नहीं किया, तस्फिया नहीं किया किसी ने उनका। वरना अगर उनके अंदर अगर जहालत नहीं होती तो वो ऐसा काम भी नहीं करते। ये उन लोगों की जहालत है और तुम्हारे अंदर अल्लाह ताला ने वो रोशनी, वो नूर अता फरमाया हुआ है, वो समझ बूझ इदराक अता फरमाई हुई है। ये तुम्हारे ऊपर अल्लाह ताला का इनाम है, नेमत है। तो जब ये हाल महसूस करेगा सूफी दोस्त, वो खुद ब खुद शुक्र कर लेगा। यानी वो शुक्र करेगा कि अल्लाह ताला ने मुझे ये समझ सूझ बूझ दी हुई है
اور اس کو نہیں دی ہوئی تو وہ جاہل ہے، اس کے اندر ظلمات ہے۔ تو ہم زندگی میں روزانہ آپ نوٹس میں لائیں، ہر موڑ پر نوٹس میں لائیں گے تو شکر کرنے کے آپ کو کافی مواقع ملیں گے اور آپ اپنے حال کو ٹھیک کر لیں گے۔ تو آپ اپنا ٹائم ٹیبل بنائیں، اس ٹائم ٹیبل میں اوپر لکھ لیں شکر، پھر نیچے اپنے جو بھی آپ اپنا کام کے ٹائم ٹیبل بنا رہے ہیں ان ٹائم ٹیبل میں آپ چیک کریں کہ میں نے شکر کتنا کیا کتنا نہیں کیا۔ بلکہ صوفی کے لیے تو ہمارے بابا ابو الخیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے اپنے مریدوں کو کہ جب دن گزر جائے اور رات کو تم سونے لگو تو اس وقت اپنا محاسبہ کرو، اپنے آپ کا حساب کرو کہ میں نے کتنا شکر کیا اور کتنی ناشکری کی، کتنا وقت میں اپنے ذکر و فکر سے غافل رہا، کتنا میں ذکر و فکر میں محو رہا۔ تو یہ جب ٹائم ٹیبل بنائیں گے تو اس سے پھر عملاً ہم شکر کر پائیں گے، ورنہ زبان سے تو شکر ہر کوئی بندہ کرتا ہے لیکن دل میں وہ اترتا نہیں ہے کبھی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہاری نعمتوں میں اضافہ فرما دوں گا۔ تو صوفیاء کرام فرماتے ہیں کہ یہ جو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اگر تم شکر کرو گے تو میں اضافہ کروں گا، وہ صرف مال کے لیے نہیں ہوتا بلکہ دل کے سکون کے لیے ہوتا ہے۔ دل کے سکون میں بھی اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے گا، اور برکت میں گھر کے مال و ملکت میں بھی برکت عطا فرمائے گا۔ دل کے اندر اطمینان کے لیے بھی ہے یہ لفظ کہ اس اطمینان میں اضافہ فرما دوں گا۔ شکر اگر کوئی بندہ نہیں کرتا تو پھر اس کے نقصانات کیا ہوتے ہیں؟ نقصانات یہ ہیں کہ ہر وقت وہ شکوہ کرتا رہے گا، یہ نہیں ہے میرے پاس، یہ سہولت نہیں ہے، میں اس میں ناکام گیا، میرے وسائل نہیں ہیں، صرف اور صرف ناشکری کرتا رہے گا، شکوہ کرتے رہے گا۔ تو نعمتوں کی بے قدری، دل کا سخت ہونا، یہ سارے ناشکری کے نقصانات ہوتے ہیں۔ روحانی بے سکونی پیدا ہوگی۔ اکثر مسئلہ نعمت کی کمی کی وجہ سے نہیں ہوتا، شکر کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جو انسان کے ساتھ مسائل پیش آتے ہیں وہ نعمت کی کمی کی وجہ سے نہیں ہوتے، وہ جو بندہ شکر نہیں کرتا نا اسی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں۔ اب شکر اپنے اندر پیدا کیسے کریں؟ آپ اپنی ایک روٹین بنا لیں، دن میں کم از کم ایک بار سوچیں آج مجھے کون سی نعمت ملی، نہیں تو کم از کم ایک نعمت تو ملے گی، اس پر شکر کر لیں۔ اور دوسرا، مشکل میں بھی یہ کہیں کہ یا اللہ جو دیا ہے اس پر شکر ہے۔ اب ہوتا یوں ہے کہ ہم لوگ ناشکری میں اس وجہ سے آ جاتے ہیں کہ جو چیز ہمیں نہیں ملی اس پر ناشکری کرنے لگ جاتے ہیں، جو چیز ہمیں عطا ہوئی ہے اس پر شکر نہیں کرتے۔ تو اپنی عادت یہ بنائیں کہ جو چیز تمہیں عطا ہوئی ہے اس پر شکر کریں، اور جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو نعمت عطا فرمائی ہے اس کو گناہ میں استعمال نہ کریں۔ آپ کو جو مال و دولت پیسہ پائی ہے وہ ملا ہوا ہے، آپ اس پیسے کو گناہ میں استعمال نہ کریں، فضولیات میں استعمال نہ کریں۔ اور دوسرا کہ کسی کو اللہ تعالیٰ نے کوئی نعمت عطا فرمائی ہے تو آپ اس کے ساتھ حسد نہ کریں، آپ شکر کریں، اللہ تعالیٰ نے اس کو دیے اس پر بھی مجھے شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے خوش رکھا ہے اس پر بھی مجھے شکر ہے۔ تو تصوف ہمیں شکر کرنے کا طریقہ سکھاتا ہے۔ شکر صرف عبادت ہی نہیں بلکہ زندگی گزارنے کا بھی ایک انداز ہے، ایک اسٹائل ہے۔ اگر شکر کے اسٹائل سے زندگی گزارتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نعمتیں بھی بڑھائے گا، تمہارا روحانی حال بھی ڈیولپ ہوگا۔ اگر شکر کو آپ نظر انداز کر کے زندگی گزاریں گے تو روحانی حال بھی روزانہ روز گرتا جائے گا اور ناشکری آپ کے اندر داخل ہوتی رہے گی۔ تو جس نے شکر کر لیا اس نے سکون پانا سیکھ لیا۔ اب اگر شکر کو دل میں رکھتے ہیں تو یقیناً سکون بھی اس کے ساتھ ہی ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔